बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। सवाल तो आपके बहुत सारे हैं, लेकिन एक सबसे लंबा है। सवाल लंबा नहीं है, उसकी डिस्क्रिप्शन लंबी है, लेकिन है थोड़ा तकलीफ दे। फैशन वर्ड ड्रेस से हर एक लड़की है, वो कहते सर मेरा बॉयफ्रेंड बहुत लविंग और केयरिंग है, मैं उसको माँ बहन की गालियाँ देती हूँ और उसको खूब जलील करती हूँ, उसके वालिदैन को बद्दुआ देती हूँ, वो बेचारा बार बार मुझे माफ़ करता है। हम लोग 10 साल से इकट्ठे हैं, वो मुझसे 4 साल छोटा है, उसकी उम्र 24 साल है, मेरी 28 साल है, लेकिन मैं बहुत अमीर हूँ और यूट्यूब से भी कमाती हूँ। वो गरीब है, घर का बड़ा है, अपने वालिदैन को छोड़ नहीं सकता, मुझे भी नहीं छोड़ सकता, पर मैं उसकी जॉइंट फैमिली में रहने की लिए तैयार नहीं हूँ। मैं अपने कमरे में अकेली रहती हूँ, गुस्से की तेज हूँ, बदतमीज हूँ, जॉइंट फैमिली में कैसे रह सकती हूँ? और मैं प्रिंसेस जैसी जिंदगी बसर करती हूँ। अपने घर में उस गरीब लड़के के साथ मेरा कैसे गुजारा होगा? मैं बहुत परेशान हूँ। मेरा बॉयफ्रेंड हमेशा मुझे कुरान और नमाज पढ़ने का कहता है। इन 10 सालों में कभी मुझसे उसने न्यूड तस्वीरें भी नहीं मांगी। वो बड़ा अच्छा है और मेरे बारे में बड़ा पॉजिटिव है, मैं क्या करूं? बीबी रानी, ये एक ऐसी कॉम्प्लेक्स सूरत हाल है जिसमें आप जी रहे हो। अल्लाह माफ करे अगर लड़की इस तरह के केस में हो तो लोग। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और याद रखिएगा, जो रिश्ता सोसाइटी में जस्टिफाइड ना हो, जिसको आप अनाउंस ना कर सके और उसको ज़रा पूरी तरह ओन भी नहीं करते, तो वो किसी झूठे शैडो के साथ चल रहा होता है। आप इस वक्त जिस बुरी लत में या लज्जत में मुब्तला हो, बेटा इसके 2-3 बड़े शदीद कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। आप एक झूठी जिंदगी जी रहे हो और आप भी जानते हो कि ये झूठी भी है और गुनाह से भरी हुई भी। गुनाह में हमेशा लज्जत होती है, गुनाह में हमेशा लस्ट होता है, और वो बेवकूफ गरीब होने के बावजूद अपनी कुछ वैल्यूज को अपने साथ रखे हुए है, लेकिन जो उसको मुफ्त की एक सहूलत है आपके साथ, उसमें भी है। ज़ाहिर उसको एडवांटेज, जिस्म का एडवांटेज भी मिलता है, दौलत का एडवांटेज भी मिलता है, एक मुफ्त का साथ भी मिलता है। इसको मैं तो मेल कीप कहूँगा, यानी जैसे मेल रखेल रखा हो। ये रिश्ता वर्स्ट है, सोसाइटी में हो, घर में हो, आपकी ज़िंदगी में हो, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। 10 सालों में आपने अपने आप को जितना मिसयूज़ किया और करवाया। मेरे बच्चे, कल कहीं आपका दिल साफ हुआ और आप अकेले बैठ के अपने आप से बात करोगे तो खुद को फेस नहीं कर पाओगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो गलती से हो जाती हैं, हम स्लिप हो जाते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम जानबूझ के विलिंगली करते हैं। गलती को गलती कहा जाता है, जानबूझ के करने वाली को गुस्ताखी या गुनाह कहा जाता है। ये गुनाह पेटे पड़ जाता है और इसी गुनाह की वजह से न सिर्फ रुसवाई आती है, ख़ानदान की बदनामी अलग होती है, और बाद में फिर लोगों को खुदकुशियाँ करनी पड़ती हैं। किसी और मुल्क में होते तो शायद ये चल जाता, चूँकि वहाँ हर कोई ये कर रहा होता है। तो क्या हर कोई करे तो वो ठीक हो जाएगा? यानी सभी हराम खा रहे हो तो अभी भी खाने लग जाओगे, सभी सूअर को अपने लिए मज़े से खाने बना बना खा रहे होगे तो आप भी खाने लग जाओगे। जो इंसान की मजबूती होती है, कुव्वत होती है, खूबसूरती होती है, वो उसका बिलीव होता है, वो उसका ख़ानदान से मिला हुआ को अच्छा तहजीब और रवायत होती है, वो उसका ईमान होता है। अच्छा, जैसे जैसे किसी का दिल ईमान से खाली होता जाता है तो फिर तहजीब और रवायत वहाँ से दुम दबा के, मुंह छुपा के निकल जाती है। ये जो सियाने कहते हैं ना कि जब बंदा गुनाह करता है तो दिल पे एक धब्बा स्याह पड़ता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, एंड इट हैपन्स कि फिर वो बिल्कुल सियाह हो जाता है, और उसको धोने के लिए फिर ज़ाहिर इंसान तौबा करता है, फिर अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता है और वापस मेन ट्रैक पे आता है। ज़िंदगी का मेन ट्रैक खूबसूरती है, ज़िंदगी का मेन ट्रैक जो है वो आसानी है, और उसके आखिर पे मंजिल है, और मंजिल बिल्कुल अनाउंस्ड है। इसी तौर पे जब आप जिस्म की लज्जत में पड़ते हो तो हराम में जाते हो, ममनुआ इलाके में जाते हो।
آپ کسی دنیا میں کسی ممنوع علاقے میں جائیں تو وہاں فوجی کھڑے ہوتے ہیں, پولیس کھڑی ہوتی ہے گولی مارنے کے لیے, لکھا ہوا ہوتا ہے ممنوع لینڈ. اسی طور پہ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ جو نہیں بنانے چاہیے. کسی مروت اور کسی لحاظ کے بنا میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں, آپ بیٹا باز آ جاؤ گے تو بچ جاؤ گے, نہیں آؤ گے تو تابق ہے. آپ کو اندازہ ہے نا پاکستان میں ہو یا دنیا میں جو سب سے بدترین انجام ہم نے دیکھا ہے تو وہ طائفوں کا ہوتا ہے. یعنی جب جوانی ہوتی ہے تو بہت خوبصورتی اور سب کوئی ان کے فین اور والا و شدا ان پہ ہوتے ہیں, لیکن ود دا پیسج آف ٹائم جیسے جیسے عمر ڈھلتی ہے, اب آپ کی 28 سال ہو گئی اور 2 سال بعد آپ لڑکی نہیں رہو گے, ایک یوزڈ عورت بن جاؤ گے, اور اس کے بعد یہ آپ کے ساتھ رہے یا نہ رہے اور آپ سوچو کہ اسی طور پہ میری زندگی چلتی رہے گی, تو میں نے تو ایسے رشتوں کو چلتے نہیں دیکھا. یہ ایک ایسی کھائی کی طرف لے کے جاتے ہیں کہ جو دنیا میں رسی دراز کبھی نہ کبھی تو کھینچی جاتی ہے. پھر جو ہی یہ ایکسپوز ہوتا ہے, ڈسکلوز ہوتا ہے, تو اس وقت آپ نہ اپنے خاندان میں منہ دکھانے کے قابل ہوتے ہو نہ کسی اور جگہ. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا, یہ سوسائٹی دنیا بھر میں جب جب بدی پہ یا برائی پہ بیس کرنے لگے گی تو اس کا پورا رخ بدل جاتا ہے, اس کا پورا انجام بدل جاتا ہے, اس کے پورے جو پونز اینڈ کونز سب بدل جاتے ہیں, سٹینڈرڈ بدل جاتے ہیں, اور اس سٹینڈرڈ کے ساتھ انجام بھی بدل جاتا ہے. چیزیں ایسی نہیں ہوتی کہ جو چھپی ہوئی ہوں. جن چیزوں کی بنیاد پہ آپ کا ایگزام ہوتا ہے وہ اناؤنسڈ ہوتا ہے, یہ سلیبس ہے, یہ سوال ہیں, اتنے گھنٹے ہیں, اور اس میں آپ بیٹھ کے فون سننے لگ جاؤ, گپ مارنے لگ جاؤ, ٹہلنے لگ جاؤ, تو آپ کا اپنا چوائس ہے. اور اس میں آپ کوئی غلط کام کرنے لگ جاؤ, چھوٹی سی بھی غلطی کرتے ہو فوراً پکڑ ہو جاتی ہے, پیپر کینسل ہو جائے گا, آپ کا ایگزام بین ہو جائے گا, آپ کو کئی سال کے لیے نکال دیا جائے گا. یعنی ان 3 گھنٹوں میں بھی آپ کوئی الٹا سیدھا کام کرو گے جو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. تو اس بات کو یاد رکھیے گا, جو چیز بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی نہ سوسائٹی میں, نہ آپ کی فیملی میں, نہ قانونی طور پہ, تو دینی طور پہ وہ کیسے ایکسیپٹیبل ہوگی. ہاں اگر آپ مذہب بدل چکے ہو, آپ کا مذہب بھی کوئی اور ہے, تو مذہب بدلنے کا جو ارتداد ہے وہ الگ اس کی سزا ہوگی. اور یہ کام تو آپ کسی جگہ بھی کرو گے تو اس کے نقصان تو آپ کو ہونے ہی ہونے, فزیکل نقصان بھی ہونے, سوسائٹی کے نقصان بھی ہونے, اور جو اندر کی تنہائی اور اندر میں بندے کو مار پڑتی ہے کبھی وہ بھی ہونے. اس لیے جتنی جلدی ہو آپ کو اس رشتے سے نکلنا چاہیے. اس کے ساتھ شادی کرنی ہے فوراً کر لیجئے, پھر اس معاملے میں مت دیکھیے, پھر اس کو بیاہ کے اپنے گھر لے آئیے, اور آپ شہزادی رہیں گے, وہ آ کے تھوڑا شہزادہ بن جائے گا. لیکن اگر اس کی فیملی ہے اور اس نے فیملی میں آپ کو رکھنا ہے تو ظاہر ہے یہ آپ کا انتخاب ٹھیک نہیں تھا. آپ پہلے دن سے چیٹ کرنے کے پروگرام پہ تھے, وہ آپ نے کیا ٹھیک سے, اور اس کو بھی کیا, خود کو بھی کیا. یہ جو آپ کرتے ہو, اس کو ماں بہن کی گالیاں دیتے ہو, آپ سوچئے ہمارے ہاں یہ ایک ہی طرح کی کمیونٹی ہے جو یہ کام کرتی ہے. کوئی عزت دار لڑکی اس طرح کی زبان اور اس طرح کی ٹون, لائک مجھے تو یہ بھی حیرت ہے بیٹا, آپ جس کام پہ کر رہے ہو آپ اسے ایسے شو کرتے جیسے آپ بے نیاز ہو, آپ کو بہت فرق نہیں پڑتا. فرق ابھی نہیں پڑے گا تو آنے والے کل پڑے گا, کل نہیں پڑے گا تو پرسوں پڑے گا. لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک زہریلا پودا بویا ہو اور اس پہ میٹھا پھل لگ جائے. کبھی ہوتا دیکھا نہیں ہے. آنکھ بیجیں گے تو آنکھ ہی نکلے گا اور وہ زہریلا. اور آپ کوئی اچھا پودا, اچھی زندگی, اچھا عمل کرو گے, چوائس تو آپ کا اسی لیے اللہ نے دیا ہوا ہے, ورنہ وہ فوراً سزا دے کے لوگوں کو لٹکانے کا اس کا معمول نہیں ہے. موقع دیتا ہے, پھر واپسی کا موقع دیتا ہے. ابھی آپ کے دل میں جس لمحے آئے کہ میں غلط کر رہی ہوں اور مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے, وہی لمحہ آپ کی واپسی کا ہوگا, وہی لمحہ آپ کی بچت کا ہوگا. اگے تیرے پاگل اچھی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.